बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जेहलम के गुड़ा चौधरिया में आपको एक ऐसा फार्म हाउस विज़िट करवा रहे हैं कि जो इतना स्प्लेंडर तरीके से तैयार किया गया है, उसकी रेनोवेशन इतनी स्पेशल है। और यहाँ चौधरी अब्दुल हफीज़ गुज्जर साहब जो कि दुबई के मारूफ बिजनेसमैन हैं, उन्होंने घोड़ों का शौक करके दिखा दिया है कि किस तरह से घोड़ों से प्यार करते हैं, किस तरह से उनकी केयर करते हैं और किस तरह से उनके साथ मोहब्बत को जो है पाया तकमील तक पहुंचाते हैं। अगर हम फार्म हाउस की बात करें तो ये मेरे ख्याल में, अगर मैं बिल्कुल राइट पर हूँ, तो पंजाब का वाहिद फार्म हाउस है जिसमें 24 आवर्स काम होने के बाद इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है विद इन 1 ईयर। और यहाँ पर जितना भी फैसिलिटेशंस हैं घोड़ों के लिए वो दस्तयाब हैं। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पानी जो है साफ़ पीने के लिए स्पेशल अरेंजमेंट है, उसके ड्रेन वेस्टेज के लिए स्पेशल अरेंजमेंट है। अगर हम सफाई की बात करें तो सफाई में लाजवाब है। आज हम मौजूद हैं जी अब्दुल हफीज़ फार्म हाउस पर, जो कि गुड़ा चौधरिया में है। तो आइए आज चौधरी अब्दुल हफीज़ गुज्जर साहब से आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनसे पूछते हैं कि जिस तरह से उन्होंने अब्दुल हफीज़ के नाम से ही, अपने ही नाम से अपना टेंट पैगिंग क्लब बनाया है, तो इस क्लब का आगाज़ उन्होंने कब से किया, किस तरह से वो हार्स लवर्स की लिस्ट में शामिल हुए, और सबसे बड़ी स्पेसिफिक बात यह है सारी चीज़ों को मेंटेन करने में किस कदर वो कलीदी किरदार निभाएंगे। ऑब्वियसली घोड़ों का अगर शौक करते हैं तो इसको टाइम भी देना पड़ता है, और बिजनेस उनका दुबई से मंसलिक है, सो कितना टाइम वो यहाँ देंगे और कितना टाइम जो है वो अपने बिजनेस को देंगे। आइए आज उनसे आपकी मुलाकात भी करवाते हैं। इस डेरे की ख़ास बात ये भी है कि पंजाब की, पाकिस्तान की तमाम जो ब्रीड हैं, जो सबसे ज़्यादा स्पेसिफिक हैं या जिनको ब्रांड कहा जाता है, वो तमाम यहाँ मौजूद हैं। यहाँ वो तमाम ब्रांडेड घोड़े मौजूद हैं, जो ब्रांडेड घोड़े जो हैं या जो ब्रांड पूरे पंजाब में सबसे ज़्यादा फेमस है। और मैं समझती हूँ कि इतना कलेक्शन बनाना, एक ही छत के नीचे तमाम चीज़ों की अवेलेबिलिटी करना, इट्स वेरी स्पेशल। तो आइए नाजरीन, आपकी मुलाकात चौधरी अब्दुल हफीज़ गुज्जर साहब से करवाते हैं।
नाज़रीन, जिस तरह से बात हो रही थी अल हफीज़ फार्म हाउस की, तो हमारे साथ उसके ऑनर मौजूद हैं चौधरी अब्दुल हफीज़ गुज्जर साहब, और बड़ी अच्छी तरीके से मेंटेन किया उन्होंने अपने फार्म हाउस को। हार्स लवर्स होने का दावा तो अक्सर लोग करते हैं, लेकिन उसको रिप्रेजेंट करना ये काफ़ी मुश्किल होता है, इट्स अ हाईली डिफ़िकल्ट। लेकिन उन्होंने ये करके दिखा दिया है कि किस तरह से हार्स लवर बन के एक हार्स लवर प्रूव भी करना है। तो आइए नाज़रीन, आपकी मुलाकात चौधरी अब्दुल हफीज़ गुज्जर साहब से करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, मोस्ट वेलकम आपका फार्म हाउस के अंदर जी। आपने अपना कीमती टाइम निकाला हमारे लिए जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। जिस तरह से आप एक मारूफ बिजनेसमैन हैं और माशाल्लाह से बचपन से जवानी आपकी वैसे ही मोस्टली कराची में ही गुजरी, किस तरह से आपको शौक पैदा हुआ, किस तरह से हार्स लवर बने आप, किस तरह से घोड़ों का आगाज़ किया आपने? एक्चुअली मैं मूव हो गया था 2012 में दुबई में बिजनेस में बिजी हो गया। बिजी होते होते फिर सोचा कि कोई, यानी बचपन से घोड़ों का शौक था। फिर आपको पता पंजाबी, फिर चौधरी, फिर ऊपर से गुज्जर, तीनों टैग्स हमारे साथ। तो शौक था कि जानवरों का और घोड़ों का, तो खास तौर पे। फिर नेज़ाबाजी वहाँ बैठे बैठे देखता था। कुछ मेरे दोस्त हैं, राजा आतिफ हैं चकवाल वाले, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने भी घोड़े रखे हुए, तो उनसे भी बातें करना, डिस्कस करना। तो वो एक आहिस्ता आहिस्ता इंटरेस्ट पैदा हुआ कि ये अब खुद भी नेज़ाबाजी में है। तो घोड़ों का था ही, फिर सोचा घोड़ा फार्म बनाया जाए। फार्म बन गया, फार्म के बाद टेंट पैकिंग क्लब बन गया। अब नेज़ाबाजी में एंटर हो गए। तो लास्ट अक्टूबर से अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2023 से स्टार्ट कर दी नेज़ाबाजी। अच्छे से करना। ये सारी चीज़ें कितनी देर में आपने प्लान की और कितनी देर में आपने पाया तक मेल तक पहुँचाई? प्लान तो मैं काफ़ी अरसे से कर रहा था, कोई मुझे साल डेढ़ हो गया था सिर्फ प्लानिंग में। लेकिन जब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई तो लास्ट 9 अगस्त 2023 से हमने जो है ना इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की। और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ये 7 एकड़ पे हमारा बाउंड्री वॉल है, फार्म हाउस है माशाल्लाह। तो तकरीबन अब आपके सामने आपने सारा चीज़ देखी अपने। हमने कोई तकरीबन 80 to 100 लोग यहाँ पे वर्कर्स जो है ना दिन रात काम कर रहे थे, रात 3 बजे तक, क्योंकि मेरा मोटो एक ही था, क्योंकि हम आपको पता है ज़्यादा लोग बाहर होते हैं तो टाइम बड़ा शॉर्ट होता है। तो मेरी कोशिश ये थी कि मैं विदिन 6-7 मंथ्स जो है ना अपने स्टेबल्स रेडी करूँ, ताकि हम अक्टूबर जब सीज़न आएगा उसमें हम अपना पार्टिसिपेट कर सकें नेज़ाबाजी में। फिर साथ साथ ये था कि बाकी कोठी घर जो भी बना, ये अभी रिसेंटली महीना पहले सब चीज़ें रेडी हुई। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने 12 महीने के अंदर 7 एकड़ अपना फार्म हाउस विद तकरीबन 23 हमारे स्टेबल्स और उसके साथ एक्सपेंशन की सारी प्लानिंग करके हमने सारी चीज़ें बनाई। मार्की वार्की सब हमने रेडी किया इसके अंदर। ज़बरदस्त जी 11 मंथ्स में सारी चीज़ें हमारी ऑन ग्राउंड हो गई थी जी, सारी चीज़ें माशाल्लाह। जी। बिल्कुल सही। अच्छा अब्दुल हफीज़, ये जो फार्म है इसके बारे में ये कहा जाता है कि यहाँ तमाम ब्रांडेड जितनी भी ब्लड लाइंस हैं वो आपने सेफ रखी हुई हैं और आपके पास मौजूद हैं। तो ये शौक कैसे आपको पैदा हुआ कि तमाम ब्लड लाइंस को एक जगह एक छत के नीचे रखा जाए? जब मैं स्टार्ट करने वाला था तो मैंने काफ़ी रिसर्च की इसके ऊपर, काफ़ी लोगों से मिला, बहुत अच्छे जुल्फ़िकार अली बागड़ी साहब एक बड़ा नाम है, उनसे बड़ी गाइडेंस ली, बड़े अच्छे उनसे मेरे ताल्लुकात हैं, मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। उस खैर इस लाइन में सीनियर हैं। राज आतिफ मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। पिंडी गाजी क्लब में हाजी सजाद साहब, चौधरी अली, चौधरी उमर, वो बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनसे गाइडेंस ली। तो इन सब की गाइडेंस जब मैं ले रहा था और रिसर्च कर रहा था तो मैं डिफरेंट एरियाज़ में गया, जंग गया, फैसलाबाद गया, सरगोदा गया। तो डिफरेंट ब्रीड्स जो है हॉर्सेस की मुझे पता चली, उनके नाम पता चले जी। हमारा जफे वाला, जुल्ले सियाल वाला, अकरम चंद वाला, और डिफरेंट पूरी वकार पूरी साहब हैं, मोहसिन पूरी साहब हैं फैसलाबाद, वो बड़े अच्छे दोस्त हैं। उनकी ब्रीड्स उस तरफ फतेह मानी शरीफ जो है फतेह जंग में पीर साहब, उनकी ब्रीड्स हैं। तो फिर मैंने बैठ के सोचा कि यार क्यों ना कि ऑल दी ब्रांड्स अंडर वन रूफ में है। तो फिर मैंने इनकी गाइडेंस और इनकी हेल्प के साथ राजा आते जुल्फ़िकार अली बागड़ी साहब और हाजी सजाद साहब पिंडी गाजी वाले, वकारपुरी साहब, इनकी मदद से मैंने सारी भी ब्लड लाइन्स हैं अपने पास माशाल्लाह यहाँ पे जमा किए हैं। सारे हर घोड़े का कोई ना कोई बच्चा है, ब्लड लाइन मेरे पास सिस्टम मौजूद है। जिस तरह से आपने एक खूबसूरत जो है वो फार्म हाउस बनाया और बड़े स्पेसिफिक जो है घोड़ों के लिए फैसिलिटेशंस हैं, स्पेशली सफाई का बड़ा खास इंतज़ाम है। चूँकि आप इस फील्ड में न्यू कमर थे, भले शौक आपको बहुत पुराना था, अगर हम हेल्थ की बात करें तो इसमें अवेयरनेस होना बड़ा ज़रूरी है। तो आपने इनके खाने, इनके फूड, इनका स्पेशली इनकी हेल्थ के बारे में कॉन्शियस किस तरह से हुए, किस तरह से आपने प्लान किया? जैसे बाकी फार्म हाउस वाले करते हैं जो ऑर्गेनाइज तरीके से काम कर रहे हैं, हम उनको तो फॉलो, हमने वही चीज़ें वहीं से स्केड्यूल उठाए ज़्यादातर।
لیکن جب صفائی کا معاملہ آتا ہے اس سے میں بہت اسٹرکٹ ہوں. تو میں نے مطلب ایک باہر کے ملک میں پالیسی ہوتی کلین ایز یو گو, یعنی آپ جیسے کچھ بیٹھ کے کھائے پئیں اور جب جائیں تو اپنی جگہ صاف کر کے جائیں. کلین ایز یو گو کی پالیسی پہ ہم چلیں. میں نے کیا کیا کہ میں نے ہر گھوڑے کے لیے ایک سائز رکھا ہوا ہے. ایک آدمی ایک گھوڑے کے لیے, ہمارے آلموسٹ بچے ملا کے 25 اس ٹائم میرے پاس جو ہے جانور ہیں. تو میں نے یہی سختی رکھی ہوئی ہے کہ صفائی, گھوڑوں کی خوراک میں اگر 5-10% کمی بھی ہو جائے تو مسئلہ نہیں ہے, لیکن ان کی صفائی کے اوپر جو ہے نا وہ کسی صورت بھی کمپرومائز نہیں ہے. تو اسی وجہ سے میں نے جتنے بھی آپ نے ہمارے شاید اسٹیبلس دیکھے اندر سے جا کے, تو ہماری کھولیاں سب ماربلس کی ہیں. ان کے سیوریج, واٹر سیوریج کا نظام بھی ہم نے انڈر گراؤنڈ رکھا ہوا ہے. تو صفائی کا بہت زیادہ خیال ہے. آپ کسی بھی ہمارے اسٹیبلس میں جائیں گے آپ کو اسمیل نہیں آئے گی. اس کی شیورٹی ہے کہ ہم لوگ بہت زیادہ صفائی میں رکھتے ہیں. تو ہم نے اسکیجولس دیے ہوئے. ہماری ایک صفائی کا ٹائم ہے صبح 6 بجے, پھر 10:30 to 11, کیونکہ 9 بجے 8 سے 9 ہمارا فیڈنگ ٹائم ہوتا ہے ہارسز کا. 10 to 11 اگین کلیننگ ہوتی ہے. پھر ہمارے سائز کا کھانا 12 سے 1 ان کا لنچ ٹائم ہوتا ہے. 1 بجے پھر کلیننگ کا ٹائم ہوتا ہے, اور ایک دفعہ سپروائزر سارے روم میں جا کے دیکھتا ہے. 2 سے 4 ان کی بریک ہوتی ہے. 4 بجے پھر گھر کا آبروش, صبح بھی ہوتا ہے 6 بجے, شام کو 4 بجے گھر کا آبروش. پھر ہم گھوڑوں کو باہر نکالتے ہیں اوپن ایریا میں, پھر کلیننگ ہوتی ہے. پھر اس کے بعد 8 بجے ان کا دوبارہ فیڈنگ ٹائم ہوتا ہے جب ہم اندر کرتے ہیں. 8 بجے کے بعد پھر ایک دفعہ رات کو سونے سے پہلے 9:30 بجے ان کی کلیننگ ہوتی ہے. دن میں 4 ٹائم کلیننگ ہوتی ہے. زبردست. جو جس طرح سے آپ نے شوق صرف کیا نہیں, دکھا دی ہے کہ کس طرح سے مینیج کیا جاتا ہے, شوق کو سنبھالا کس طرح سے جاتا ہے. آپ نے گھوڑوں کی محبت کو, ایفیلیشن کو لوگوں کو پروف کر کے دکھا دیا. بڑے اچھے سے آپ نے مینیج کیا ہوا ہے. گھوڑیوں کی اگر بات کریں تو اکثر جگہ پر ہم نے وزٹ کیا, ماشاءاللہ سے بڑے ہارس لور لوگ موجود ہیں اور بڑا پیار کرتے ہیں, بڑی کیئر کرنے والے بھی ہیں, لیکن گھوڑیوں کی ہیلتھ کے بارے میں کانشیس نہیں ہے. ایکچولی مجھے لگتا ہے کہ دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ٹریٹ. سب سے پہلی بات یہ کہ ان کا تولیدی سسٹم, ان کا جس طرح سے اینٹی نیٹل چیک اپ, یہ ساری چیزوں کو مینیج, اس کی باقاعدہ طور پر انفارمیشن ہونا ضروری ہے. کتنی حد تک آپ کو لگتا ہے کہ اسٹرٹ فارمنگ میں آپ بڑے پرفیکٹ ہیں؟ ایکچولی پرفیکٹ تو صرف اللہ کی ذات ہے. ہم تو کوشش کر سکتے ہیں. میں صرف میری کوشش ہوتی ہے کہ میں گھوڑیوں کا ایز اپنی بچیاں ٹریٹ کرتا ہوں. میں اپنے سائسوں کو, اپنے لوگوں کو بھی بولتا ہوں کہ یہ گھوڑیاں جو ہے نا میری بچیوں کی طرح ہیں. کیونکہ جو بیسکلی آپ کا فارم چلتا ہے نا وہ گھوڑیوں سے چلتا ہے, جو میں نے سیکھا ہے لوگوں سے. فارم گھوڑوں سے نہیں چلتا. گھوڑے تو آپ کے آتے ہیں, ٹینٹ پیکنگ میں رہتے ہیں. گھوڑیاں ہی آپ کے فارم کو چلاتی ہیں, کیونکہ ان کے بچے ہوتے ہیں, آپ بریڈنگ آپ کرواتے ہو, آپ کا فارم اس سے آپ کے روٹیشن چلتی رہتی ہے گھوڑوں کی. تو میری پہلی کوشش ہوتی ہے کہ گھوڑیوں کا بہت زیادہ صفائی کا, ان کی نیوٹریشنس کا, ان کی گرومنگ کا بہت خیال رکھا جائے. اگر آپ ہمارے جیسے آپ بھی آئے, آپ کو گھوڑیاں اسی کنڈیشن میں صاف ستھری اور بہت ہیلدی آپ کو نظر آئیں گی. کیونکہ میں نے فوکس رکھا ہوا ہے کہ جتنا ہی گھوڑوں پہ ہم لوگ فوکس کریں اتنا ہی گھوڑیوں کو ٹائم دیں. تو ان کی ٹیم ہی بالکل الگ ہے. ہم نے بڑا ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. ہمارے گھوڑوں کی ٹیم بالکل الگ ہے, گھوڑیوں کی الگ ہے. دونوں کا آپس میں کوئی کنسرن نہیں, کوئی انٹرفیئرنس آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہے. وہ ٹیم ہی بالکل پریکٹس اسٹارٹ کی ہے. میرے اپنے سوار ہیں, میرے اپنے ایریے کے ہی لوگ ہیں جو میرے ساتھ سواری کرتے ہیں. پہلے ہمارے پاس مہر ناصر علی سپرا صاحب تھے, چیمپئن پنجاب, ان کی خدمات ہم نے لی تھی. ان سے بھی کچھ چیزیں سیکھی ہیں. پھر ابھی میں خود بھی پریکٹس کر رہا ہوں. میرے پاس ایک عاشق ہے, سپروائزر ہے, میں اس سے سیکھ رہا ہوں. باغڑی صاحب سے گائیڈنس لیتا ہوں کبھی کبھار کال کر کے, راجہ عاطف سے گائیڈنس لیتا ہوں کال کر کے. تو چیزیں خود, باقی یہ ہے کہ فزیکلی پریکٹیکلی خود پریکٹس کر رہا ہوں. تو آہستہ آہستہ روز ایک نئی چیز سیکھنے کو ملتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے. یہ نہیں کہ میں آپ کو کہوں کہ اکتوبر میں, میرا پلان ہے کہ میں اکتوبر میں خود لیڈ کروں, وہ میں کر لوں گا انشاءاللہ. لیکن یہ چیزیں ایسی ہیں کہ یہ لرننگ پروسیس پوری زندگی چلتا رہتا ہے. آپ ہر روز ایک نئی چیز سیکھتے ہیں. تو ایسا نہیں کہ آپ بس آپ پرفیکٹ ہو گئے. ماشاءاللہ سے گھوڑے بڑے اسپیشل ہیں سارے, سب کے کلرز بڑے اسپیشل ہیں. مشکا کلر جو ہے وہ اوبیسلی بڑا اٹریکٹ کرتا ہے. اگر آئز کے اٹریکشن کی بات کریں یا بیوٹی کی بات کریں تو لوگ زیادہ تر جو ہے نکرے کو پسند کرتے ہیں. موسٹلی تازے دار لوگوں سے ہم نے سنا ہے کہ نکرے جو ہیں وہ ذرا کوڈ آئز ہوتے ہیں. واٹس یور اوپینین دیٹ؟ نکرے بیسکلی میں نے رکھے ہوئے ہیں, بس 3 نکرے گھوڑے ہیں, اور میرے پاس بچی بھی نکری ہے. مجھے اٹ سیلف خود 5 کلیان مشکوں کا بہت زیادہ شوق ہے. لیکن چونکہ اب 3 نکرے بھی میرے پاس ہیں تو نکرے اچھے ہوتے ہیں. آئس کی تو بات نہیں ہے, ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں ان کی. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ نکرے تھوڑا سا ڈرپوک یا تھوڑے سے بزدل, یا ایسے بزدل تو نہیں کہہ سکتے, ہاں ان میں تھوڑی جھجک ہوتی ہے. جیسے ہمارے یہاں لڑکے ہوتے ہیں, ممی پاپا لڑکے ہوتے ہیں, اس طرح وہ گھوڑے بھی ممی پاپا گھوڑے ہوتے ہیں. جی ہاں, بزدل نہیں ہوتے, ہیزیٹیشنز ہوتی ہیں بیسکلی. تو یہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے. ہر ایک کا اپنا اوپینین ہے وچ آئی ریسپیکٹ. ایسا نہیں ہے, ہر ایک کا اپنا اوپینین ہوتا ہے. تو بس وہ کہتے ہیں نا, انگلش کا ایک محاورہ, بیوٹی لائز ان دی آئیز آف بیہولڈر. ہاں جی, تو بیسکلی مجھے میری نظروں کو جو ہے نا 5 کلیان مشکا پسند ہے. ہر
ہر گھوڑے کی اپنی ایک کوالٹی ہے, چاہے وہ نکرا ہو, چاہے وہ مشکا ہو, چاہے وہ کمید ہو, چاہے وہ حصہ ہو, آپ کسی سے کمپیئر نہیں کر سکتے. ہر گھوڑا اپنی کوالٹی لے کے چلتا ہے. لیکن یہ کہ مشکے پنچ کے لائن ذرا مجھے اس وجہ سے اٹریکٹیو لگتے ہیں کہ آپ 10 گھوڑوں میں کھڑے ہوئے, 100 گھوڑے میں کھڑے ہو نا, 4 پیر وائٹ, ماتھا وائٹ, مشک کا کلر, وہ جب نکل کے سامنے ایسا آتا ہے نا ایک بڑا گھوڑا, اگر اس کی ہائٹ اچھی ہے, اگر اس کا سینہ بڑا ہے, وہ جب اس کا پٹھا بڑا ہے, ڈبل باڈی, جب وہ گھوڑوں کے درمیان میں سے نکل کے آتا ہے نا لہراتا ہوا بالوں کے ساتھ, تو مجھے وہ اس کی بیوٹی بڑی خوبصورت اٹریکٹ کرتی ہے. اوبیسلی سارے تازے دار لوگ بڑے اچھے ہیں, بڑے اسپیسیفک ہیں, اچھے شاہ سوار ہیں, لیکن کچھ اسپیسیفک انداز کسی کا بھی جس کو آپ دیکھتے ہی کہتے ہوں کہ یہ بڑا انسپریشن والا ہے. میرے پاس جی امبر کا ایک بچہ ہے جو میں نے وقار پوری صاحب سے لیا تھا, بڑی ریکویسٹ سے لیا تھا, اور انہوں نے ہمیں عنایت کیا تھا. اس کا نام میں نے شاہین رکھا ہے, مشکا ہے, اس کے 3 پیر وائٹ ہیں, اس کی چال. اور ایک میرے پاس گھوڑا ہے نور نظر, بڑا فیمس گھوڑا ہے جی, وہ بہت ہائی اسپیڈر گھوڑا ہے. وہ اس کی چال, وہ جب چل کے آتے ہیں دونوں, جب دوڑتے ہیں وہ اپنا سر بالکل ایسے آگے ناگ کی طرح, یعنی جس طرح سانپ ہوتا ہے نا ناگ, بالکل اس طرح اپنا سر رکھ کے بھاگتے ہیں. وہ بڑے خوبصورتی سے بھاگتے ہیں. ایک گھوڑا لالی ہے نوکروں میں, اس کی ہائٹ بھی کافی ہے, وہ بھی اس طرح. یہ 3 گھوڑے جو ہے نا جب گراؤنڈ میں بھاگتے ہیں تو دل کو ایک خوشی سی اور ایک بلبلہ اور جوش بھی ہوتا ہے کہ یار ان پہ رائڈ کیا جائے. تو انہیں کو دیکھ دیکھ کے مجھے خود بھی نیزہ بازی کا بڑا شوق ہو گیا کہ یار مجھے ان گھوڑوں کو بتانا ہے اب. تب اس وجہ سے میں خود پریکٹس کروں نیزہ بازی. سوار میں کو آپ پسند کرتے ہیں یا اگر مالک خود جو ہے وہ ایک اچھا شاہ سوار بنے اس کو زیادہ پریفر کرتے ہیں؟ جی اوبویسلی مالک کی وہ کہتے ہیں لیڈ فرام دا فرنٹ. جب تک آپ خود لیڈ نہیں کریں گے تو پھر آپ ہمیشہ ڈپینڈنٹ ہی رہیں گے نا کسی پہ. جب آپ خود لیڈ کر رہے ہوتے ہیں تو پھر شاہ سوار بھی آپ کے ساتھ آپ کے انڈر میں ہو کے چلتے ہیں. تو اگر آپ خود لیڈ نہ کریں, ایسی بات نہیں, جتنے بھی شاہ سوار ہیں, ایک فیلڈ ہی ایسی ماشاءاللہ بڑی پاک اور صاف فیلڈ ہے. شاہ سوار جو ہے ہمارے پاس سارے اچھے ہیں. تو وہ لیکن وہ جو آپ کا کوشچن ہے کہ وہ لیڈ فرام دا فرنٹ جو ہے نا, وہ بیسکلی بڑے ضروری, اس لیے میں پریکٹس کر رہا ہوں. لیکن میں کہنے کا مقصد یہ نہیں کہ میں فوراً سے جا کے کیپٹن بن کے فرنٹ مطلب لیڈ کرنا شروع کر دوں, کیونکہ وہ میرے سے پرانے اور ایکسپیرینسڈ ہیں. تو میری کوشش ہے کہ میں اس لیول پہ پہلے آؤں تاکہ وہ کہتے ہیں نا کسی کا حق نہیں مارنا چاہیے, یعنی کہ وہ مجھ سے اچھا اور میں اس کو پیچھے کر دوں, میں بولوں نہیں پہلی پٹی پہ میں نے بگانا ہے. تو میری خود کوشش ہے کہ میں اس قابل بنوں پہلے پریکٹس کر کے کہ میں پہلی پٹی پہ لیڈ کروں, میں اس قابل ہو جاؤں تو پھر میں ان کو لیڈ کروں. اچھا جیلم کی اگر نیزہ بازی کی بات کریں تو سنگل نیزہ بازی تو کہیں گم ہو گئی تھی, جس کو دوبارہ سے ریسٹارٹ کیا ہے گمنالہ سے ندیم ہادم صاحب نے. کیا کہیں گے ان کی اس ایفرٹ پر؟ اوبیسلی گروپس بندی ہر ڈسٹرکٹ میں ہے, تو جہلم میں بھی ہے, اس پر کیا رائے دیں گے؟ جی ہم تو گروپ بندی کے چکروں میں نہیں پڑتے. کافی لوگ ہمیں ایسے آتے ہیں کہ جی آپ وہاں جا رہے ہیں تو یہاں مسئلہ ہوگا وہاں. ہم کہتے ہیں کہ ندیم خادم بیسکلی میرے کزن ہیں. ٹھیک ہے جی, سوری ندیم خادم صاحب, ان کی ایک بڑی ایفرٹس ہیں اور بڑا ان کا ایکسپیرینس ہے اور بڑا انہوں نے ٹائم دیا اس گیم کو. بلکہ ایکچولی جیلم میں اس نیزہ بازی کو اسٹیبلش کرنے والے ان پائنیئرس کے اندر ندیم خادم کا نام ٹاپ پہ ہے. ٹھیک ہے جی, سنگل نیزہ بازی کا ریوائول بھی انہی کی وجہ سے میرا خیال جیلم میں ہوا ہے. جی بالکل. تو لیکن ہم نے ایک بڑا اپنا صاف ایک بالکل ایک چیز کلیئر رکھی ہوئی کہ جی ہمیں جو بھی انوائٹ کرے گا ہم اس میں جائیں گے, چاہے کوئی بھی ہو. مطلب باؤنڈریز میں نہیں آنا, گروپ بندی میں نہیں آنا. وہ یہ گیم ہے جی, اگر اس گیم میں ہم پالیٹکس میں چلے جائیں گے تو ہمارا گیم ختم ہو جائے گا. تو ہم ان چیزوں میں ہی نہیں پڑتے, ہم بالکل پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ جاتے ہیں کہ جو بھی ہمیں بلائے گا ہم گیم میں پارٹیسپیٹ کرے گا, گیم سے نیکسٹ اسٹیپ ہمارا کچھ نہیں ہے. صحیح. اچھا جس طرح سے شاہ سوار بڑے اچھے ہوتے ہیں اور کوئی ایسا شاہ سوار ہوتا ہے جس کا سٹائل بڑا پسند ہوتا ہے, کوئی ایسا شاہ سوار جس کا سٹائل, جس کا نیزہ مارنے کا سٹائل, بیٹھنے کا سٹائل, گھوڑے کو سپیڈ سے دوڑانے کا سٹائل جو ہے بڑا اسپیشل لگتا ہو آپ کو؟ ایک ہے جی گولڈن بوائے کے نام سے مشہور, ان کا نام میں بھول گیا, الکبیر روان کلب سے ایک پٹھان لڑکی ینگ لڑکا ہے جس کو گولڈن بوائے کا نام دیا گیا. وہ بہت خوبصورت ان کا سٹائل ہے. میں کافی بار ان کو میں نے ٹک ٹاک پہ بھی دیکھا ہے, میں نے ان کو فوٹو اسٹیڈیم میں بھی گھوڑا بگاتے ہوئے دیکھا ہے. وہ ینگ ہے بہت, انٹرنیشنل نیزہ بازی میں بھی جا چکے ہیں, پاکستان کو ریپرزینٹ کر چکے ہیں. لاہور سے ہیں. اچھی آپ کی خواہش ہے اور اچھا آپ کا خواب ہے. اچھا جس طرح سے آپ نے گھوڑے رکھے ہوئے ہیں اور گھوڑوں میں کوئی اسپیشل جو آپ کو مطلب لگتا ہو کہ اس کا انداز جو ہے وہ چال باز کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں. میں نے استاد جیون حیات جمٹ سے ایک گھوڑا لیا تھا, لیا کیا تھا بلکہ انہوں نے گفٹ ہی دیا تھا. ایک چمبا گھوڑا ہے میرے پاس, اس کا نام میں نے رکھا ہے سجاول, وہ 63 اس کی ہائٹ ہے. تو میری کوشش ہوتی ہے میں اسی پہ زیادہ پریکٹس کرتا ہوں. کافی بڑا گھوڑا ہے تاکہ جب میں سب سے میکسیمم ہائٹ والے گھوڑے پہ جاؤں, پریکٹس کروں, اور اس کی ڈبل باڈی میں وہ چمبا آپ نے دیکھا ہوگا ایک گھوڑا ہے چمبا والا, اسی پہ میں زیادہ پریکٹس کرتا ہوں. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ اسی پہ, کیونکہ جب اس کے بعد سے میں کسی اور گھوڑے بیٹھوں گا نا اس سے بڑا نہیں ہوگا, اسے 19-20 چھوٹا ہی ہوگا, بڑا نہیں ہوگا, تو تاکہ مجھے کوئی مشکل اور ڈیفیکلٹی فیس نہ کرنی پڑے. میں اسی پریکٹس کرتا ہوں. زبردست. جس طرح سے یہ نوابی شوق ہے اور سب سے ڈیفیکلٹ جو ہے سیکھنے کے عمل میں
वाग को पकड़ना, कंट्रोल करना, किस हद तक वाग को ढीला करना है तो घोड़े की स्पीड ज़्यादा होगी, किस हद तक उसको जाके एक टाइट कर लेना है, तो ये चीज़ें जो हैं आप कितनी हद तक आपको इस पे गिरफ्त आ गई है? इस पर तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी गिरफ्त हो गई है, लेकिन अभी मैं सांग के साथ जो है ना प्रैक्टिस कर रहा हूँ। ये वाग का तो अल्लाह का शुक्र है कंट्रोल मेरा सही है। अब सिर्फ सांग के साथ मैं नेज़ाबाजी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ ताकि किले लगेंगे। जैसे मैं आपको फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ कि जैसे मैंने मिसाल है 10 बार घोड़ा भगाया सांग के साथ, तो 10 किले लगे तो मैंने 5 या 6 बार किए, 4 बार मिस कर दिए, तो मैं समझता हूँ 50-50 हूँ। तो मेरी कोशिश है कि जब तक मैं 10 में से 8 किले या 9 किले ना उठाऊँ मैदान में, तब तक मैं ग्राउंड में ना उतरूँ। ये मेरी अपना ओपिनियन, अपनी सोच है मेरी। जी हाँ, ज़बरदस्त। अच्छा साहब, जिस तरह से आप दुबई के एक मुमताज़ बिजनेसमैन है, माशाल्लाह से लेमोजिन से रिलेटेड आपका बिजनेस है, तो चीज़ें मैनेज करना, आपने बड़ा खूबसूरत फार्म हाउस बनाया और इतनी खूबसूरती से प्यार से कोई चीज़ बनाए तो उसको टाइम देना पड़ेगा ऑब्वियसली। किस तरह से टाइम देंगे आप? अच्छा, मैं बेसिकली हर महीने 1 हफ्ते के लिए यहाँ पे आता हूँ। ठीक है। पीछे मेरे कज़न होते हैं चौधरी रियाज गुजर साहब, जी जी। वो सारा देखते हैं, मैनेज करते हैं। होता है यहाँ भी लोगों को मैनेज करना है। वहाँ नंबर ऑफ पर्सन ज़्यादा है, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज ज़्यादा हैं या नंबर ऑफ एम्प्लॉइज कम है, लेकिन हर एक की अपना एक सिस्टम है। वहाँ हर चीज़ सिस्टमेटिक चलती है, या ज़रा आपको बोल के हर चीज़ करवानी पड़ती है। लास्ट में आप अपने जैसे न्यू कमर्स लोगों को, अपने जैसे शौकीन मजाज लोगों को जिनको वाकई घोड़ों से बहुत प्यार है, क्या पैगाम देंगे उन्हें? पैगाम तो यही है जी, बहुत अच्छा शौक है, सब कुछ में आना चाहिए। जी जी। आजकल हालात दुनिया में इस तरह की चीज़ें आ गई हैं। बेसिकली मेरा तो ये मोटो है कि खुद भी आए, जब आप आते हैं तो आपके बच्चे भी आते हैं। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, लोग बच्चे इतनी सारी चीज़ों में पड़ गए हैं, उनकी अवेयरनेस बहुत ज़्यादा हो गई है, बच्चों की रीच अब बहुत ज़्यादा ईजी हो गई है, चाहे आप नेगेटिव चीज़ों में बोलें या पॉजिटिव में बोलें। अगर आप इन शौक में पढ़ते हैं तो आपकी औलाद, आपके बच्चे, आपकी आने वाली जनरेशन भी वो इसी शौक को पकड़ती है, तो वो वहाँ से राइट लेफ्ट नहीं होती है। जब बच्चों को घोड़ों का शौक हो जाए ना, तो फिर बच्चे उल्टी सीधी चीज़ों में नहीं जाते। देखो, नवाबी शौक है, साफ़ सुथरा है, रिस्पेक्टेबल शौक है, तो आपके बच्चे भी अगर इसमें पड़ जाए तो आपके माइंड से ये स्ट्रेस हट जाता है कि मैं तो यार शौक कर रहा हूँ, अपना कर रहा हूँ, तो मेरे बच्चे कहीं गलत जगह पे ना चले जाए। तो जब आप घोड़े रखते थे ना, बच्चों का भी शौक ऑटोमेटिकली आपको देख के वो उसी में चीज़ में चले जाते हैं और वो किसी गलत चीज़ में नहीं पड़ते। तो ये शौक सबको करना चाहिए अगर वो अफोर्ड कर सकते हैं और टाइम दे सकते हैं। मेन चीज़ है टाइम। अगर आप शौक कर लें और टाइम ना दे पाएँ तो फिर आपका शौक बेकार है, क्योंकि आप घोड़ों के साथ भी ज्यादती कर रहे हैं। जी तो नाज़रीन, ये थी चौधरी अब्दुल हफीज़ गुजर साहब की गुफ्तगू जो आप लोगों ने सुनी। बहुत अच्छे से उन्होंने फार्म हाउस ना सिर्फ बनाया है, उसको अच्छे से मैनेज भी किया हुआ है। हर चीज़ मैनेजमेंट की और सफाई की अगर मैं बात करूं तो मेरे ख्याल से 10/10 मार्क्स में से भी आप ज़्यादा ही कह सकते हैं, क्योंकि कहीं आपको कोई गंदगी का तिनका भी नहीं नज़र आता। जिस तरह से जो है हमारा ईमान का हिस्सा है, सफाई निसफ ईमान है, ओबियसली हर उस इंसान का आधा ईमान कंप्लीट हो जाता है जो सफाई को पसंद करता है। और घोड़ों की जहाँ तक बात हो तो घोड़ों में ऑटोमेटिकली, चूँकि ये ऑब्वियसली है तो एनिमल्स ना, इनकी सफाई के लिए काफ़ी जो है एफर्ट करनी पड़ती है। तो हमने खुद जाकर एस्टेबल के अंदर देखा है, कोई बदबू नहीं, कोई किसी किस्म की गंदगी नहीं, बड़ी अच्छे तरीके से हर चीज़ को मैनेज किया हुआ है। और इसी तरह की मैनेजमेंट जो है वो शो करती है कि आप एक हार्ट्स लवर है और अच्छे हार्ट्स लवर है। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।